हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय चैनल डॉक्टर शाह व्लॉग्स। और आज हम एक नई वीडियो सीरीज़ स्टार्ट करने वाले हैं। इस वीडियो सीरीज़ का मेन मकसद मेडिकल स्टूडेंट्स के लिए है और ये वीडियो बनेगी प्लैब पाथवे इन 2025। सो मैं इसके अंदर एक्सप्लेन करने वाला हूँ ऑल द थिंग्स, सबसे छोटी से छोटी चीज़ें और बड़ी से बड़ी चीज़ें सारी की सारी ऑल इन वन प्लेस। इस पूरी सीरीज़ में थ्रू आउट हम सारे चैलेंजेस को टैकल करेंगे। और मीनवाइल अगर आपके कोई भी क्वेश्चंस होंगे आप उनको कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हैं और मैं कोशिश करूँगा कि अपकमिंग जो भी वीडियो होगी मैं उन क्वेश्चंस को एड्रेस करूँ। सबसे पहले जो है ना मैं बताना चाहता हूँ प्लैब है क्या। प्लैब इज़ बेसिकली एन एग्ज़ाम। आपको टेस्ट करते हैं कि आपके अंदर वो सलाहियत है या नहीं। इफ़ यू हैव गॉट व्हाट इट टेक्स टू बी अ डॉक्टर इन द यूनाइटेड किंगडम। सो अब इस एग्ज़ाम को समझने के लिए हमें इसको डिवाइड करने की ज़रूरत है। सबसे पहले जो मेन पोर्शन है वो है प्लैब इटसेल्फ, लेकिन इससे पहले एक पोर्शन आता है जिसको हम इंग्लिश प्रोफिशिएंसी टेस्ट कहते हैं। सो इंग्लिश प्रोफिशिएंसी टेस्ट में हिस्सा है even to be eligible to attempt this exam. If you don't have this English proficiency test with you और इसके जो required bands हैं अगर आपके पास वो नहीं है तो आप सिरे से इस एग्ज़ाम को अटेम्प्ट ही नहीं कर सकते। मुझसे बहुत सारे लोग पूछते हैं जब मैंने एमबीबीएस कर लिया है, मैंने हाउस जॉब कर लिया है, अब मुझे क्या करना है, अब मैं प्लैब कैसे दूंगा। सबसे अहम चीज़ और सबसे पहली चीज़ है कि आप इंग्लिश प्रोफिशिएंसी टेस्ट को पास करें और जो रिक्वायर्ड बैंड्स हैं उन्हीं के अंदर पास करें। सो इस टेस्ट के लिए दो ऑप्शंस हैं आपके पास। सबसे रिकग्नाइज्ड ऑप्शन है वो है आईएलटीएस, जो बहुत अरसे से हो रहा है और बहुत से ममालिक के लिए एग्ज़ाम होता है, एवरी 2 इयर्स होता है, ख़ासकर मेडिकल स्टूडेंट्स के लिए, तो आईएलटीएस है। दूसरा ऑप्शन है ओईटी का। ओईटी कदरे एक न्यूअर ऑप्शन है, आजकल डॉक्टर्स इसको अटेम्प्ट कर रहे हैं। बहुत सारे लोग कहते हैं कि आईएलटीएस से ईज़ियर एग्ज़ाम है, बट ये 2 ऑप्शंस हैं आपके पास। ओके, सो हमने इंग्लिश प्रोफिशिएंसी टेस्ट के बारे में बात की, तो इसी दौरान हम ये भी बात करेंगे व्हाट इज़ द बेस्ट टाइम टू अटेम्प्ट ईदर आईएलटीएस और ओईटी। तो ये एक बहुत इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है बिकॉज़ अगर आपको यही नहीं पता कि आपने ये कब एग्ज़ाम देना है और किस तरह से आपने इस पाथवे को आपने पेस करना है, शेड्यूल करना है, तो दिस कैन बी अ वेरी बिग प्रॉब्लम फॉर यू बिकॉज़ ये ज़रूर आप याद रखें राइट आउट ऑफ एमबीबीएस ज़िंदगी काफ़ी बदल जाती है। यू आर नॉट जस्ट अ स्टूडेंट, यू आर गोइंग टू बी अ प्रोफेशनल हू इज़ गोइंग टू डू अ जॉब साइड बाय साइड। तो इस दौरान अगर आप अपनी चीज़ों को इनिशियली प्लान नहीं करेंगे तो यू विल सफ़र बिग टाइम। सो विदाउट फर्दर डू मेरे हिसाब से जो सबसे बेस्ट टाइम होता है दैट इज़ द टाइम पीरियड इन योर हाउस जॉब। बेस्ट टाइम इज़ द फर्स्ट क्वार्टर ऑफ योर हाउस जॉब। आप कोशिश करें थर्ड टू फोर्थ मंथ ऑफ योर हाउस जॉब आप इस एग्ज़ाम को अटैम्प्ट करें। क्यों, इसकी रीज़न क्या है? रीज़न बीइंग अगर आप पहले 3 से 4 महीने के अंदर अपने इंग्लिश प्रोफिशिएंसी टेस्ट को पास कर लेते हैं देन यू विल हैव एम्पल टाइम कि आप फिर प्लैब 1 के लिए प्रिपेयर भी कर सकें। उसके बाद जो एक अहम हिस्सा है प्लैब 1 की सीट को सिक्योर करने का, उसके लिए भी आपके पास टाइम हो बिकॉज़ साल में ये 2 से 3 दफ़ा ये जो आपकी सीट्स हैं ये शाया होती हैं। और इन सीट्स को लेने के लिए आपके पास ये इंग्लिश टेस्ट का जो प्रूफ है वो होना चाहिए। अगर आपके पास नहीं है तो आप सिरे से इन सीट्स को अवेल ही नहीं कर सकते। सो फर्स्ट क्वार्टर में अगर आप इंग्लिश प्रोफिशिएंसी टेस्ट देंगे then you will have enough time in the year to be able to score a seat for PLAB 1. Here now we move on to PLAB 1. So PLAB 1 है क्या? PLAB 1 एक MCQ बेस्ड एग्ज़ाम है। इसके अंदर 180 MCQs होते हैं और आपके पास 3 घंटे होते हैं इस एग्ज़ाम को अटेम्प्ट करने के लिए। ये थ्रू आउट पाकिस्तान होता है और पाकिस्तान से बाहर भी होता है। आपने कोशिश करनी है कि आप जल्द से जल्द PLAB 1 की सीट लें। और इन केस अगर आपको ना मिले, क्योंकि ये एक बड़ा इशू बन जाता है कि कभी-कभी पाकिस्तान में नहीं भी मिल सकती। यू नीड टू बी प्रिपेयर्ड फॉर दिस। You can take my example. I was not able to secure a seat in Pakistan. I had to go out of the country to attempt lab 1. So, तो पूरे पाकिस्तान में होता है। अगर आप यहाँ पे ना कर सकें तो ये पाकिस्तान से बाहर भी होता है। एग्जाम्पल्स हैं, ये दुबई में होता है, ये श्रीलंका में होता है, ये यूके में होता है और मुख्तलिफ़ ममालिक में होता है। तो आपने फिर उसके बाद अपने
مائنڈ کے حساب سے آپ کے لیے جب فیزیبل ہو آپ نے پھر پلیب ون کی سیٹ سیکیور کرنی ہے. ہم اس چیز کے اوپر ان ڈیپتھ بات کریں گے اگلی ویڈیوز میں کہ کس طرح سے سیکیور کرنی ہے. اوکے سو ونس یو ہیو سیکیورڈ اے پلیب ون سیٹ، اس چیز میں سمجھنے کی ضرورت ہے کہ پلیب ون کے لیے پریپریشن کیسے کرنی ہے اور ٹائم کتنا چاہیے. میں بریفلی ٹچ کرنے والا ہوں ابھی کیونکہ میں ان ڈیپتھ اس پہ بات کروں گا. The best time period and the time to prepare for this exam is about 2 to 3 months. کچھ لوگوں کے لیے ڈفرینٹ ہو سکتا ہے بٹ آپ اس کے اراؤنڈ +1 -1 کر کے آپ اس چیز کو اٹیمپٹ کر سکتے ہیں. اور بہت سارے ریسورسز ہیں پلیب کو اٹیمپٹ کرنے کے لیے جس کے اندر سب سے جو امپورٹنٹ ریسورس ہے وہ پلیبیبل کا ہے. میں نے خود پلیبیبل سے کیا تھا اور اس کے علاوہ بھی 2-3 ریسورسز ہیں جن کے بارے میں ہم بات کریں گے. اوکے جی، ہم نے ابھی ڈسکس کر لیا پلیب ون کے بارے میں بھی بریفلی. اب ہم نیکسٹ اسٹیپ پہ چلتے ہیں، وہ ہے جی پلیب ٹو کا. سو پلیب ٹو جو ہوتا ہے اٹ از مور آف این OSCE ایگزام. سو آپ نے اپنے MBBS کے دوران یا MD کے دوران آپ کو پتہ ہوگا کہ MBBS میں بھی 2 حصے ہوتے ہیں ایگزامز میں. ایک ریٹن ایگزام ہوتا ہے اور دوسرا وائوا بیسڈ ایگزام ہوتا ہے جس کو ہم OSCE کہتے ہیں. So PLAB 2 is basically an OSCE exam. There are 16 different sessions جس کے اندر different cases ہوتے ہیں جن کو ڈسکس کیا جاتا ہے اور ان پہ آپ کو جج اور ٹیسٹ کیا جاتا ہے. میں نے جس عرصے میں ایگزام دیا تھا اس دوران it was mandatory to pass 10 stations to be able to pass PLAB 2. But these days it has been changed اور ایگزام ڈے پہ ویری کرتا ہے. It can be 9 stations, it can be 11, 12, 13 stations or it can be lower. So it depends upon the percentile of that day. اور پلیب ٹو ایگزام جو ہے وہ صرف اور صرف UK میں ہوتا ہے. You cannot give it any other part of the world. So پلیب ٹو دینے کے لیے آپ کے مائنڈ میں ہونا چاہیے کہ آپ کے پاس انف ریسورسز ہونے چاہیے ٹو ٹریول، فائنینشیل ریسورسز اینڈ ٹائم کا ریسورس. بیکاز a lot of people جو پلیب ٹو اٹیمپٹ کر رہے ہوتے ہیں in that time they are usually working full time. تو آپ کے پاس آپ کے مائنڈ میں پلان ہونا چاہیے شروع سے کہ آپ نے اپنے چھٹیاں کب پلان کرنی ہے اس چیز کے لیے آپ نے کیا بیک اپ پلان کرنا ہے. وہ ساری چیزیں آپ کے مائنڈ میں ہونی چاہیے. only then you are going to travel. اور اس کے ساتھ ساتھ جو سب سے ایک اہم چیز ہے I won't call it an issue but it is one of the most important things. وہ ہے آپ کا ویزا. بیکاز being from countries such as پاکستان، انڈیا، بنگلہ دیش یہ مین کنٹریز ہے جہاں سے چنک آف اسٹوڈنٹس آتے ہیں. سو لیٹس بی ویری آنیسٹ کہ ہمارے لیے ویزا ایشوز بنتے ہیں. سو یو نیڈ ٹو بی ایبل ٹو انڈرسٹینڈ کہ ویزاز کیسے اپلائی کیے جاتے ہیں، کس طرح سے آپ اپنے فارمز فل کرو گے، ایوری سنگل مائنیوٹ ڈیٹیل. میں اس کے بارے میں فیوچر میں ویڈیوز بناؤں گا اینڈ آئی ول ٹیل یو ایوری دا ریزن بینگ آپ کو یہ ساری چیزیں بتانے کی یہ ہے کہ میں نے پرسنلی ان سب چیزوں کو فیل کیا ہے. میں نے مسٹیکس کی ہیں جن سے میں خود سیکھا ہوں. سو آئی ول آلسو ٹرائی ٹو گیو اے پرسنل ٹچ ٹو ایوری سنگل تھنگ ایز ویل. تو یہ سارا ہے جی پلیب کس طرح سے کس ٹائم پہ آپ نے ٹائم کرنا ہے، کتنا ٹائم چاہیے اور کس طرح سے اٹیمپٹ کرنا ہے. In the next coming videos I'm going to talk about separately and divided into little steps اور ان کے بارے میں آپ سے بات کروں گا. اگر آپ کے کوئی بھی questions ہوں گے you can put the queries in the comment sections تاکہ میں ان کو نیکسٹ ویڈیوز میں ڈسکس بھی کر سکوں. سو انٹل دین آپ اپنے اس جرنی میں شروع میں ہیں، ان دا مڈل ہیں یا ان دا اینڈ ہیں. یو شوڈ کنٹینیو یور جرنی اینڈ ٹرائی ٹو لک فار دا بیسٹ ایڈوائس جہاں سے آپ کو مل سکے. لیکن ایک میری ایڈوائس آپ ضرور لیں، کوشش کریں کہ اپنی ایڈوائس کسی ایک اوتھینٹک سورس سے لیں. ملٹیپل ایڈوائسز اٹ کین بی ویری کنفیوزنگ ایٹ ٹائم. اگر آپ نے آج میری ویڈیو سیریز اسٹارٹ کی ہے ایز اے اسٹوڈنٹ تو ٹرائی ٹو watch my video series till the end and then try to make an informed decision. That is how it should be done, not about taking lots and lots of resources and then getting confused about it. Because آپ کو یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ ہر بندے کی اپنی ایک سوچ ہوتی ہے. اگر آپ میری ویڈیوز دیکھتے ہیں، اگر آپ میری سوچ سے اگری نہ کر پائیں you can switch it, but if you agree to my thinking، اگر آپ کو لگتا ہے کہ میرے اور آپ کی سوچ مل سکتی ہے تو try to watch it till the end. It can be very helpful for you. So until then, take care of yourself and we'll meet in another video. Like and subscribe my videos and leave a comment. Bye bye now.